अस्सलाम वालेकुम। मोसाद वर्ल्ड की वन ऑफ द बेस्ट सीक्रेट एजेंसी है और इसराइल के पास दुनिया का बेहतरीन एयर डिफेंस मौजूद है जो कि ऑटोमेटिक है। अगर इसराइल पे कोई भी एयर स्ट्राइक होती है तो वो एयर के अंदर ही उसको तबाह करने का ताकत और सिक्कत उसके अंदर मौजूद है। तो इतने जदीद टेक्नोलॉजी और साइंस और इतना ज़बरदस्त किस्म का दिफाई निज़ाम होने के बावजूद इसराइल के ऊपर इतना बड़ा अटैक होना ये बहुत सारे सवालात को जन्म दे रहा है और इसराइल के लिए ये इंतहाई परेशान कुन है। और एक और चीज़ वो ये कि जब भी हमला किया जाता है तो उसको प्लान किया जाता है, उसकी तैयारी की जाती है और एंड पे उसको एग्जीक्यूट किया जाता है। तो इसका एक प्रोसेस है, इस पे टाइम लगता है। तो इस सारे प्रोसेस में मोसाद कहाँ थी, वो उसकी आंखों से ये सारे का सारा क्यों ओझल रहा। एक और चीज़ जो इस वक्त पूरी दुनिया में डिबेट हो रही है वो ये कि इसराइल पे 7 अक्टूबर पे होने वाला हमला और उसमें होने वाले मिसाइल जो जिनकी एयर स्ट्राइक की गई थी वो अमेरिकन मेड थे। तो पहला सवाल तो यहाँ पे ये जन्म लेता है कि अमेरिका ने ये कहा है कि इसराइल पे होने वाला अटैक वो अमेरिका के ऊपर होने वाला है, यानी इसको कंसीडर किया जाएगा, यानी अमेरिका उसको अपने ऊपर हमला जो है वो कह रहा है। और दूसरा, अमेरिका का असला जो है वो उस हमले में इस्तेमाल हो रहा है। तो ये एक जो दोहरी पॉलिसी है अमेरिका की, या कोई न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है उसकी नज़र आ रही है। एक और सीनियर साफ़ी जिनका ताल्लुक इसराइल के साथ है, उनका ये भी कहना है जो और भी इन चीज़ों में शकूक व शुबहात पैदा करता है, वो ये कि ये जो मिसाइल थे ये एक मखसूस तरबियत याफ्ता लोग इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। और मोसाद ने ये अपनी नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी को ये इत्तला दी है कि ये जितना भी असला इस्तेमाल हुआ है, एक तो अमेरिकन है और दूसरा तरबियत याफ्ता लोग यानी जो इसको चला सकते हैं वो हमास के पास मौजूद नहीं है। तो इसने उस शक को और भी ज़्यादा मजबूत कर दिया है। फिर आपको पता होना चाहिए कि इसराइल जो है वो साइंस टेक्नोलॉजी में इतना आगे है कि हम जो गूगल, व्हाट्सएप या जितनी अदर कम्युनिकेटिव टाइप ऑफ एप्लीकेशंस यूज़ करते हैं, ये उनके पास फिल्टर्स मौजूद हैं और उन फिल्टर से पेरीफाई हो के हमारी कन्वर्सेशन या चैट जो है वो आगे जाती है। तो ये सारी की सारी चीज़ें मोसाद और इसराइल के पास मौजूद होने के बावजूद ऐसा क्यों हुआ है। और फिर याद रखें कि मोसाद के पास ऐसी साइंस और टेक्नोलॉजी है जिसको इसराइल ओन करता है कि दुनिया में जितनी भी रेमिटेंस होती है, यानी वन कंट्री टू अनदर कंट्री जितनी भी रकम की तरसीलात होती हैं वो भी सारी की सारी इसराइल जो है उनको वॉच कर रहा होता है। और सिर्फ वॉच नहीं कर रहा होता है, देखता है कि एक शख्स जो दूसरे शख्स को भेज रहा है कौन किसको भेज रहा है और किस मकसद के लिए भेज रहा है। और जब वो रेमिटेंस पहुंच जाती है तो उसके बाद भी इसराइल उसको वॉच कर रहा होता है कि ये रकम जो मैंने भेजी है या फलां शख्स ने फलां को भेजी है, ये रकम कहाँ इस्तेमाल हो रही है। यानी इजराइल का साइंस, टेक्नोलॉजी और ये जदीद तरीन एप्लीकेशंस पे ग्रिप और कंट्रोल होने के बावजूद इसराइल के ऊपर इतना बड़ा अटैक होना, न जाने ये किन किन चीज़ों की तरफ हम सब के अज़हानों कुलूब को लेके जाता है। आपको याद होगा कि 6-7 साल पहले इसराइल के जो नेशनल अखबार है उसमें ये बात छपी थी कि इसराइल अब इतना दिफाई निज़ाम में ताकतवर हो चुका है कि उसका हाथ हर एटॉमिक पावर के गिरेबान तक पहुंच सकती है। और ये भी क्लेम किया गया कि इसराइल ने बड़ी खामोशी के साथ ईरान के एटॉमिक सिस्टम को खामोश कर दिया और उसको डिफ्यूज़ कर दिया है। और एक और चीज़ वो ये कि जो मोसाद के वॉरियर्स हैं, यानी सीक्रेट वॉरियर्स हैं जिनको काला भेड़िया भी कहा जाता है, यानी वो अपनी ज़ुबान में अपने वॉरियर्स को काला भेड़िया कहते हैं,
وہ کالا بیڑیا ہسپتالوں میں، سکولوں میں، فوجوں میں، ہر جگہ کے اندر موجود ہے۔ یعنی اتنا بڑا کلیم ہونے کے باوجود موساد کا ناکام ہونا بہت سارے سوالات کو جنم دیتا ہے۔ اگر آپ دوسری طرف سے دیکھیں تو حماس کے کچھ مجاہدین نے یہ کلیم کیا ہے کہ جو موساد ہے اس میں اور ان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس میں حماس کے مجاہدین بطور ایجنٹس جو ہیں یعنی جاسوس کام کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی ایک اور چیز کو جنم دیتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 3 سال پیچھے اگر آپ چلے جائیں تو یہ انٹرنیشنل اخبارات کے اوپر چھپا تھا کہ 3 ایسے مجاہدین جو اپنی فیملیز کے ساتھ قاہرہ مصر کے اندر رہ رہے تھے اور وہ سارے کے سارے ان کا تعلق حماس کے ساتھ تھا، تو ان کو ان کی فیملیوں سمیت جو ہے وہ وہیں پہ ختم کر دیا گیا تھا، اور کہا یہ جا رہا تھا کہ موساد نے ان کو کھانا کھلایا اور اس کھانے میں زہر دی گئی اور پھر ان تمام کو ہارٹ اٹیک ہوا، یعنی کسی کو پتہ تک نہیں چلنے دیا موساد نے کہ کیا واردات یا کون سی کارروائی ان مجاہدین کے ساتھ کی گئی ہے۔ اب اس میں کتنا سچ ہے یا کتنا جھٹ ہے، کتنا جھوٹ ہے، یا محض خوف لوگوں کے دلوں میں پیدا کرنے کے لیے، یا محض حماس کی ایک تشہیر اور مشہوری کرنے کے لیے یہ ساری کی ساری خبریں جو ہیں وہ پھیلائی جاتی ہیں، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اور اس کے علاوہ موساد نے اور بھی بہت سارے کلیم کیے، جیسا کہ انہوں نے کہا کہ عرب جنگجوؤں کو سعودی عرب کے اندر قتل کرنا، یا ایرانی جرنیلز کو سعودی عرب کے اندر قتل کرنا، اس سب کے پیچھے جو ہے وہ موساد کا ہاتھ تھا، اور موساد کے جو سیکرٹ ایکٹیوسٹ ہیں وہ ان کی کارروائیاں اس کے پیچھے کار فرما ہے۔ تو یہ موساد کی کامیابیوں کی ایک داستان تو ہے، لیکن اتنی بڑی ناکامی موساد کے اوپر ایک بہت بڑا داغ ہے۔ پھر اگر آپ انٹرنیٹ کی دنیا سے وابستہ ہیں تو آپ اس وقت جو انڈیا کے یوٹیوبرز ہیں آپ ان کو دیکھیں تو وہ ایران کے خلاف بہت زیادہ زہر اگل رہے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ایکٹیویٹی کے پیچھے ایران کو کبھی بھی نہیں بھلایا جا سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اس وقت ایران کی اور انڈیا کی آپس میں دوری ہے، اور انڈیا اور اسرائیل کے آپس کے اندر قرب ہونا اور دوستی ہونا، اس کو بھی خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اگر آپ یوٹیوبرز، انڈین یوٹیوبرز کے دیکھیں تو وہ ایران کے خلاف بہت ساری باتیں کر رہی ہیں، حالانکہ اگر ماضی قریب کے اندر دیکھا جائے تو چابہار کو تعمیر کرنا اور چابہار کے اندر انویسٹ کرنا، اس پہ ایک ٹریٹی جو ہے انڈیا اور ایران کے اندر موجود ہے۔ تو اس ٹریٹی کو دیکھا جائے اور دوسری طرف جو انڈین ڈبل ڈپلومیٹک پالیسی ہے اس کو دیکھا جائے تو اس میں ہمیں بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ مل سکتی ہیں کہ اس وقت دنیا میں حالات جو ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں، بلاکس بن رہے ہیں، اور وہ بلاکس کمزور نہیں ہیں، وہ بہت پاورفل ہیں، یعنی اس وقت پاورز کی جو ہے وہ لڑائی کی جا رہی ہے۔ اور یہ جو اٹیک ہے میں بھی امکان یہ ہے کہ یہ حماس کے مجاہدین نے نہیں کیا، بلکہ وہ جو پاورز دنیا کو تبدیل کرنا چاہتی ہیں اور عربز کو آپس میں لڑانا چاہتی ہیں، یا ان کی کوئی اور ریشہ دوانیاں ہیں جو مسلم ورلڈ کی آنکھوں سے اوجھل ہیں، ان کو کبھی خارج از امکان نہیں قرار دیا جا سکتا۔ دیکھتے رہیے قاری اشفاق ویلاگ، بہت شکریہ۔